अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा उसे, जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूंगा उसे, और मुझे वो छोड़ गया, ये कमाल है उसका। इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और आज हम देखने वाले हैं डॉक्टर राहत इंदौरी का मुशायरा, और ये हमारे लिए एक बहुत बड़े लेजेंड हैं और हमेशा हमारे लिए लेजेंड ही रहेंगे। और सिर्फ हमारे लिए नहीं बल्कि जितने भी लोग इन्हें जानते होंगे और जो लोग नहीं भी जानते हैं सभी के लिए, क्योंकि जो भी इन्हें सुनेगा वो इनका फ़ैन हो ही जाएगा। और लेजेंड कहना इनके लिए कोई मतलब आम बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है, इससे भी बहुत आगे हैं। हाँ, और ये उर्दू के लिरिसिस्ट रहे हैं और इतने अच्छे पोएट रहे हैं जो आज हमारे बीच तो खैर नहीं मौजूद हैं, लास्ट ईयर इनका इंतकाल हो गया है, लेकिन इनकी शायरी जो आज भी लोगों के दिलों में बसती है, तो कहीं ना कहीं लोग इन्हें उसी तरह से प्यार करते हैं जैसे आज भी हमारे बीच शायरी के ज़रिए हमारे दिलों में मौजूद हैं। तो आज हम लोग देखने वाले हैं आप लोगों के साथ राहत इंदौरी का मुशायरा, जो काफ़ी फेमस था। आई होप आप लोगों को पसंद आए, और जो लोग नहीं जानते हैं, इनसे वाकिफ़ नहीं है, तो हो सकता है हमारे ज़रिए उनसे वाकिफ़ हो जाएं और हमारे बाद इनकी शायरी के एडिक्टेड हो जाएं। सो लेट्स बिगिन द वीडियो। मुशायरे में मौजूद है, उसका नाम है डॉक्टर राहत इंदौरी। तालियों से इस्तकबाल किया। अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी लबालब भरा नहीं हूं, अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी लबालब भरा नहीं हूं। वो मुझको मुर्दा समझ रहा है, उसे कहो मैं मरा नहीं। देखिए ना, माफ कर दीजिएगा, मेरा कोई इशारा ये मोदी साहब की तरफ नहीं है। मेरा जहां इशारा होगा इंशाल्लाह वो अपने आप पहुंच जाओ। कह रहा हूं कि वो मुझको मुर्दा समझ रहा है, उसे कहो मैं मरा नहीं हूं। वो कह रहा है कि कुछ दिनों में मिटा के रख दूंगा नस्ल तेरी। वो कह रहा है कि कुछ दिनों में मिटा के रख दूंगा नस्ल तेरी, है उसकी आदत डरा रहा है उसकी आदत डरा रहा है। जल्दबाजी बहुत आप लोग करते हैं, जल्दबाजी बहुत करते हैं, आधे शेर में आप कर दिया। असल में आप अपना कॉन्फिडेंस भूल गए थोड़ी देर में, 20-40-50 मिनट में, कि कहाँ आपको दाद देना है और कहाँ आपको दाद नहीं देना है। तो खुदा के लिए आपसे गुजारिश ये है कि पहले सुन लें, फिर समझ लें, और फिर पसंद करें कि अच्छा है या बुरा है, उसके बाद दाद दें। वक्त से पहले दाद देने में बहुत प्रॉब्लम्स खड़े हो जाते हैं। पाकिस्तान में एक शहर है क्वेटा, आज़ाद साहब गए क्या है? पाकिस्तान में काफ़ी शोज कर चुके हैं। आज़ाद साहब, एक शहर पाकिस्तान में भी होता है क्वेटा, वहाँ पर एक मुशायरा हो रहा था, उसकी सदारत फरमा रहे थे अहमद नदीम कासमी साहब। एक साहब जैसे अभी बीच में बोले थे, वो हर शेर पे दाद देते थे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेर अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन उनका सुभान अल्लाह चलता था, समझ में आए या ना आए, सुभान अल्लाह। तो कासमी साहब के कानों पर जब गरा गुजरने लगी आवाज़ उनकी, तो कहा कि मियाँ इतनी ज़ोर ज़ोर से अल्लाह को याद करते हो, इतनी ज़ोर ज़ोर से अल्लाह को याद करते हो, अगर अल्लाह ने धीरे से भी याद कर लिया तो ये मुशायरा आखिरी हो जाएगा। सही बात है। तो खुदा के लिए मेरे शेर को मरने मत दीजिए, अगर सही शेर पढ़ूं तो ही दाद दीजिए, वरना कोई ज़रूरी नहीं है कि हर आदमी आए और मुशायरा लूट कर चला जाए, ये कोई ज़रूरी नहीं। मेरा काम हो गया है। रोशन बेग साहब की मुझ पर बड़ी इनायत और मोहब्बत रहती है, और पहली मरतबा मेरा ख्याल है 30 बरस हो उन्हें बुलाया था, और मेरा काम इसलिए भी हो गया कि मुशायरा पढ़ने से पहले उन्हें मेरा मुआवजा, मेरा नजराना दे दिया है। पढ़ूँ क्या मैं? आज करूँ, शुरू करूँ?
میں نے یہ کہا ہے کہ ابھی غنیمت ہے صبر میرا، ابھی لبالب بھرا نہیں ہوں، وہ مجھ کو مردہ سمجھ رہا ہے۔ اسے کہوں میں مرا نہیں ہوں، وہ کہہ رہا ہے کہ کچھ دنوں میں مٹا کے رکھ دوں گا نسل تیری، ہے اس کی عادت ڈرا رہا ہے میری فطرت ڈرا نہیں ہوں۔ یہاں داد دینی تھی جو میری فطرت ڈرا نہیں۔ عرض کر رہا ہوں سنیے گا، یہ میری آتی جاتی ایک غزل جہاں سے سب بھلا دیا ان لوگوں نے، اتنا کمال کا کلام پڑھ دیا ہے، ہم یہ بھول ہی گئے کہ ہم شاعر ہیں بھی کہ نہیں ہیں، خدا کی قسم۔ اور آج تو مشاعرے کی نئی تعریف پتہ چلی کہ اس طریقے کا مشاعرہ ہوتا ہے، جتنی محبت سے آپ نے دونوں ہمارے ساتھیوں کو سنا۔ عرض کر رہا ہوں کہ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، میری بہن بھی ہے اور یہ میرا بیٹا بھی ہے، ان دونوں کے لیے کہہ رہا ہوں، اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا، اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا، اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے، آتی جاتی سرکاروں سے کیا لینا، اپنا مالک اپنا خالق اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے، آتی جاتی سرکاروں سے کیا لینا۔ دیکھیے بہت بہت شکریہ۔ ایک گزارش کرنا یہ چاہتا ہوں کہ پورا حوالہ روشن بیگ صاحب کی اتنی شاندار محفل کا حوالہ جو ہے وہ اردو ہے۔ خدا کے لیے اس پر یہ آنچ نہ آ جائے کہ اردو والے خدا نہ خواستہ ہندوستانی نہیں ہیں یا وطن پرست نہیں ہیں، خدا کے لیے بس یہ قصہ نہ ہو جائے۔ میں ایک مطلب پڑھتا ہوں، آپ شرکت کر لیں گے تو میری بات بہت پوری ہو گہری جائے۔ کہتے ہیں۔ عرض کر رہا ہوں کہ ہم اپنی جان کے دشمن کو اپنی جان کہتے ہیں۔ اب جان کی دشمن کو پہچان لو تو مزہ آ جائے۔ بالکل۔ عرض کیا ہے کہ ہم اپنی جان کے دشمن کو اپنی جان کہتے ہیں، محبت کی اسی مٹی کو ہندوستان کہتے ہیں، محبت کی اسی مٹی کو۔ اب مجھے اندازہ ہو گیا کہ مجھے کتنی دیر پڑھنا ہے، میرا خیال ہے 3 یا 3.5 منٹ۔ محبت کی اسی مٹی کو موڈ بنا کے آیا تھا کہ کم سے کم 40 منٹ ضرور سناؤں گا، لیکن یہ میرا خیال ہے کہ میرے معیار سے میرے قد سے بہت آگے کا مشاعرہ ہے۔ محبت کی اسی مٹی کو ہندوستان کہتے ہیں، اور جو یہ دیوار کا سوراخ ہے سازش کا حصہ ہے۔ محبت کی اسی مٹی کو ہندوستان کہتے ہیں، جو یہ دیوار کا سوراخ ہے سازش کا حصہ ہے، مگر ہم اس کو اپنے گھر کا روشن دان کہتے ہیں۔ جو یہ دیوار کا سوراخ ہے سازش کا حصہ ہے، مگر ہم اس کو اپنے گھر کا روشن دان کہتے ہیں، مگر ہم اس کو اپنے گھر کا روشن دان کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد چاہے یہ زباں کٹتی ہے کٹ جائے، پھر اس کے بعد چاہے یہ زباں کٹتی ہے کٹ جائے، ہمیں جو کچھ بھی کہنا ہے علل اعلان کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد چاہے یہ زباں کٹتی ہے کٹ جائے، ہمیں جو کچھ بھی کہنا ہے علل اعلان کہتے ہیں۔ اور میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت، میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت، میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت، مگر ایک چیز باقی ہے جسے ایمان کہتے ہیں،
میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت، مگر ایک چیز باقی ہے جسے ایمان کہتے ہیں۔ دیکھیے صاحب، یہ سارا کام آج جو ہوا ہمارا، میرے تو بیٹے کی طرح ہیں، یہ صرف سارا کام اس لیے ہوا کہ آزاد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب یہ ہے کہ سماج وادی پارٹی میں تو اس کی کوئی گنجائش ہے نہیں، کانگریس میں کئی موقع لگ جائے، اس لیے ساری محنتیں اور ہمتیں ہو رہی تھیں، اور اگر گنجائش ہے تو میری سفارش ہے کہ آپ اس کو ضرور موقع دیجیے۔ دیکھیے صاحب، آزاد صاحب نے 2 غزلوں کے 2 شعر مجھے پڑھنے کو کہا ہے، وہ میں پہلا شعر پڑھ رہا ہوں۔ غالب نے کہا ہے کہ شعروں کے انتخاب نے رسوا کیا مجھے۔ جو پہلا شعر انہوں نے مجھے حکم دیا ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے گا کہ ان کا مزاج کیا ہے۔ یہ بھی بڑے داد شاعرانہ انہیں دیجیے مزاج گا، کے اگر ہیں، شعر پسند آئے کلام نبی آزاد۔ تو وہ بھی بیٹھے ہیں۔ کس نے یہ دستک بہت دی، اچھا شعر ہے۔ کس نے دستک دی، کس نے دستک دی یہ دل پر، کس نے دستک دی یہ دل پر، کون ہے؟ آپ تو اندر ہیں، باہر کون ہے؟ یار کمال ہے بنگلور کے اچھے لوگوں، آپ تو شعر پر بھی داد دیتے ہیں۔ کس نے دستک دی یہ دل پر، کون ہے؟ آپ تو اندر ہیں، باہر کون ہے؟ عرض کر رہا ہوں کہ طوفانوں سے آنکھ ملاؤ، طوفانوں سے آنکھ ملاؤ، طوفانوں سے آنکھ ملاؤ، سیلابوں پر وار کرو، طوفانوں سے آنکھ ملاؤ، سیلابوں پر وار کرو، ملاحوں کا چکر چھوڑو، تیر کے دریا پار کرو۔ یہ اچھا تھا شعر۔ ملاحوں کا چکر چھوڑو، ملاحوں کا چکر چھوڑو، تیر کے دریا پار کرو، پھولوں کی دکانیں کھولو، پھولوں کی دکانیں کھولو، خوشبو کا بیوپار کرو، پھولوں کی دکانیں کھولو، خوشبو کا بیوپار کرو، عشق خطا ہے تو یہ خطا ایک بار نہیں 100 بار کرو، پھولوں کی دکانیں کھولو، خوشبو کا بیوپار کرو، عشق خطا ہے تو یہ خطا ایک بار نہیں 100 بار کرو۔ عرض کر رہا ہوں دوستوں کہ آج ہم دونوں کو فرصت ہے، چلو جیسا کہ عمران نے کہا کہ ہندو اور مسلمان جو بھی ایماندار اور جو بھی محبت کرنے والے ہیں ان سب کو مخاطب اس نے کیا، صرف مسلمانوں کا مجمع نہیں ہے یہ صرف ہندوؤں کا مجمع نہیں ہے، یہ صرف جتنے لوگ بیٹھے ہیں مودی کے خلاف نہیں ہیں، یہ سارے جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ کانگریسی نہیں ہیں، غزل سننے کے لیے بھی لوگ یہاں پر آئے ہیں۔ تو میں کوشش میں غلط بول رہا ہوں تو آپ مجھے منع کر سکتے ہیں، تو میں عرض کر رہا ہوں آج ہم دونوں کو فرصت ہے، چلو عشق انداز کریں، دیکھو ان کا۔ آج ہم دونوں کو فرصت ہے، چلو عشق کریں، عشق دونوں کی ضرورت ہے، چلو عشق کریں، عشق دونوں کی ضرورت ہے، چلو عشق کریں، اس میں نقصان کا خطرہ ہی نہیں رہتا ہے، یہ منافع کی تجارت ہے، چلو عشق کریں، اس میں نقصان کا خطرہ ہی نہیں رہتا ہے، یہ منافع کی تجارت ہے، چلو عشق کریں۔ آپ اگر سچا شعر پڑھ رہا ہوں تو میں آپ کی شرکت چاہوں گا، یہ منافع کی تجارت ہے، چلو عشق کریں، آپ ہندو میں مسلمان، یہ عیسائی وہ سکھ، یہ منافع کی تجارت ہے، چلو عشق کریں، آپ ہندو میں مسلمان، یہ عیسائی وہ سکھ، یار چھوڑو
ये सियासत है, चलो इश्क करें। वाह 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 कि शेर में कितनी गहरी बात होती है। ईसाई, ये ईसाई वो सिख, यार छोड़ो, ये सियासत है, चलो इश्क करें। ये मेरी अदनासी कोशिश थी, माजिद से कहकर उठा था मैं कि अल्लाह करे भाई एक मुशायरा शुरू हो जाए तो अच्छा है, इतने बड़ा लाखों का मजमा है ये, तो 3-4 शेर एक गज़ल के एक बार और पढ़ के खत्म जाना होने चाहता वाला है। हूँ। ये गज़ल है, मुशायरे की ही गज़ल है और शेर अच्छे हैं ये थे। मुशायरे की तरकीब वरकीब में ये पूरी लिख कर लाया था मैं, जो आपसे तालियां पिटवाती और पीछे वालों को कुर्सियों पर से खड़े होकर तालियां बजवा सकता था मैं। मुझे सब याद है, मोदी जी भी याद है और अन्ना हज़ारे भी याद है और कुमार विश्वास भी याद है, सब याद है मुझे। लेकिन मैं चाहता था कि ये उर्दू के नाम का जलसा है तो उर्दू के नाम का जलसा है। कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा, कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा, कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा उसे, जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा उसे, जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूंगा उसे, और मुझे वो छोड़ गया ये कमाल है उसका, इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे। इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे, साहब पसीने बांटता फिरता है हर तरफ सूरज। गजल के मतलब ही ये होते हैं, ये सूरज जो मैंने कहा है इसका मतलब कुछ भी निकाल लीजिए आप। कह रहा हूं दोस्तों के इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे, पसीने बांटता फिरता है हर तरफ सूरज, कभी जो हाथ लगा तो निचोड़ दूंगा उसे। पसीने बांटता फिरता है सूरज, कभी जो हाथ लगा तो निचोड़ दूंगा उसे, और मजा चखा के ही माना हूं मैं भी दुनिया को, मजा चखा के ही माना हूं मैं भी दुनिया को। समझ रही थी कि ऐसे ही छोड़ दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया नवाज। काफ़ी बढ़िया। तो इनके मुशायरे की सबसे अच्छी बात ये है कि इनके शेर में इतनी ज़्यादा गहराई होती है कि समझने वाला सोचता है कि ये किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। और जैसे इन्होंने सूरज वाला शेर जो लास्ट में बोला है, अब आप लोग चाहे किसी को भी समझ सकते हैं, पर उन्हें जिसकी तरफ ही कहा कि मतलब जहाँ पे भी आपको शेर जो है मोड़ना है, जिस डायरेक्शन में लेके जाना है, लेकर के जाना है, आप खुद ही ले जा सकते हैं। ये खुद उसके जिम्मेदार नहीं है कि आप कहाँ पहुँचे। बिल्कुल। और काफ़ी सारे इनके शेर जो होते हैं वो ऐसे होते हैं कि इंसान सोचता है कि ये किसकी तरफ इशारा है, पर जिसको पता समझदार को इशारा काफ़ी है, पर जहाँ पर जाना होता है वो अपने आप ही इनका शेर पहुँच जाता है। सो इनडायरेक्टली ही बोलो, पर ये काफ़ी कुछ अपने बातों के ज़रिए बोल देते हैं। और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने इन्हें पहली बार सुना होगा। उम्मीद है कि आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा इनका मुशायरा। सिर्फ यही नहीं, न जाने हज़ारों मुशायरे हैं इनके और इतने ज़बरदस्त होते हैं। जॉन एलिया साहब के साथ भी इनका एक शो हुआ था, और पाकिस्तान के भी काफ़ी सारे शहरों में जैसे कि मुल्तान है या कराची है और लाहौर है, वहाँ पर भी ये काफ़ी सारे शोज़ कर चुके हैं। और सिर्फ यहाँ नहीं, वहाँ पर भी काफ़ी सारे लोग इनको जानते हैं और इनके फेमस पर्सनालिटी में से एक हैं। और जो लोग नहीं जानते थे वो आज शायद जान गए हों और अच्छी तरह से। सिर्फ यही नहीं, न जाने कितने हज़ारों मुशायरे ये कर चुके हैं अपनी लाइफ में, और इसी के ज़रिए ही आज भी ये लोगों के दिलों में बसते हैं। सिर्फ एक ही रिलीजन नहीं, न जाने कितने लोग इनको मानते हैं, इनकी शायरी की दाद देते हैं। और उम्मीद है कि आप लोगों को भी पसंद आया हो, और मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। अंटिल देन टेक केयर, बाय बाय।